खुदावन आपके साथ हो। आज 9 नवंबर सन 2019 की सुबह की दुआ और चाय की प्याली में आपको खुशामदीद। लतूरियाई साल के मुताबिक आज की पहली तिलावत हिजकिय्याल नबी की किताब, उसका 47वां बाब, उसकी पहली आयत मुबारका से लेकर दूसरी, और फिर 8वीं से 9वीं, और फिर 12वीं आयत मुबारका। आज की दूसरी तिलावत मुकद्दस पालूस रसूल का पहला खत करंथियों के नाम, उसका 3 बाब, उसकी 9वीं आयत मुबारका से लेकर 11वीं, और फिर 16वीं आयत मुबारका से लेकर 17वीं आयत मुबारका तक। आज की अंजील मुकद्दस बा मुताबिक मुकद्दस यूहन्ना, उसका 2 बाब, उसकी 13वीं आयत मुबारका से लेकर 22वीं आयत मुबारका तक। आज की पहली तिलावत हिजकिय्याल नबी की किताब में जब हम देखते हैं तो हिजकिय्याल नबी जो है वो एक रोया देखता है, और उस रोया में क्या देखता है? इस रोया में देखता है कि वो एक घर के मदाखल पर आया है जहां से एक पानी जो है वो चल रहा है, और जहां जहां ये पानी जा रहा है वो वहां पर हरियाली है, क्योंकि ये पानी जो है ये मीठा है, और वहां पर बहुत सारे फल हैं और हरियाली है। अब अगर हम आज की अक़दस इक़्तिबास पर गौर करें तो दर हकीकत ये इक़्तिबास जो है ये खुशहाली की तरफ इशारा कर रहा है। और खुशहाली किस तरह आएगी? जब हम खुदावन की शरीयत पर अमल करेंगे, जब हम खुदावन के कलाम पर, जो उसका जिंदा अल्फाज का मजमुआ है, जब हम उस पर अमल करेंगे तो फिर ये हरियाली आएगी। आप अगर मेरे साथ कलाम को खोलें, हम हिजकिय्याल नबी से निकलकर मज़ामीर की किताब में आएंगे। ज़बूर 1 और उसकी दूसरी आयत में क्या लिखा हुआ है? खुदावन के जिंदा कलाम पर जो अमल करते हैं वो कैसे है? बल्कि जिसकी मसरत खुदावन की शरीयत में है और जो दिन रात उसकी शरीयत पर ध्यान लगाता है, यानी जो खुदा की शरीयत पर, जो खुदा के कलाम पर ध्यान लगाता है, कैसा होगा वो उस दरख्त की मानिंद होगा जो पानी की नहरों के पास लगाया गया है, जो अपने वक्त पर फल देता है, जिसके पत्ते नहीं मुरझाते। जो कुछ वो करता है कामयाब होता है। क्योंकि जो खुदा पर इन्हिसार करते हैं, जो खुदा पर इन्हिसार करते हैं, वो कभी भी नहीं मुरझाएंगे, वो कभी भी उनके पास कमी नहीं होगी, वो कभी भी बीमारी में नहीं होंगे, वो कभी भी किसी मुश्किल परेशानी में नहीं होंगे। क्योंकि खुदा के कलाम पर अमल करना जो है वो खुदा की बातों पर भरोसा करना है। और जो खुदा की बातों पर भरोसा करते हैं, जो खुदा के कलाम पर भरोसा करते हैं, वो उस दरख्त की मानिंद है जो नहर के करीब लगाया गया है। अब हम इसको देखते हैं कि जी खुदा की शरीयत को पूरा करना है, यानी जो शरीयत हमें दी गई है, और खुदावन यीशु मसीह भी इसका इकरार कर रहे हैं कि वो शरीयत को ख़त्म करने नहीं बल्कि मुकम्मल करने आए हैं। क्योंकि हमारे कुछ खुद साख्ता पास्टर हजरात जो है वो कहते हैं कि नहीं, शरीयत का हमारी ज़िंदगी में कोई काम नहीं है। नहीं, शरीयत का हमारी ज़िंदगी में काम है, क्योंकि हमारे निजात दहिंदा खुदावन यीशु मसीह ने शरीयत को पूरा किया। किस तरह? मुकद्दस मत्ती की अंजील, उसका 5 बाब और उसकी 17वीं आयत में क्या लिखा? हमारे जिंदा खुदावन के अल्फाज हैं, ये ख्याल मत करो कि मैं तौरेत या सहाफ़े अंबिया को मनसूख करने आया हूं। मनसूख करने को नहीं बल्कि पूरा करने को आया हूं। हमारा निजात दहिंदा जो है वो शरीयत को, यानी शरीयत की जो बातें उनको पूरा करने के लिए आया है। तो लिहाजा जब हम अपने जिंदा खुदावन यीशु मसीह के अल्फाज अपने दिल में रखते हैं, जब हम उन पर ध्यानो ज्ञान करते हैं, जिस तरह हमने पहला ज़बूर उसका दूसरी और तीसरी आयत में हमने पढ़ा, हम उस आदमी की मानी, उस दरख्त की मानिंद है जो नहर के करीब लगाया, जहां से पानी मिलता है उसे वो सैर होता है। अब यहां पर हम देखते हैं कि ये पानी है कौन? पानी कौन है? हमारा खुदावन यीशु मसीह है। किस तरह? आप मेरे साथ कलाम को खोलें, मुकद्दस यूहन्ना की अंजील, उसका 4 बाब, मुकद्दस यूहन्ना की अंजील, उसका 4 बाब और उसकी 13वीं और 14वीं आयत में क्या हमारे खुदावन जिंदा यीशु मसीह के अल्फाज हैं? जो कोई ये पानी पिएगा फिर प्यासा होगा, मगर जो कोई वो पानी पिएगा जो मैं उसे दूंगा वो कभी प्यासा ना होगा, बल्कि जो पानी मैं उसे दूंगा उसमें पानी का चश्मा बन जाएगा
جو ہمیشہ کی زندگی کے لیے جاری رہے گا، کیونکہ ہم وہ پانی ہیں جو خداوند یسوع مسیح نے ہمیں دیا ہے۔ جب ہم بپتسمہ لیتے ہیں تو بپتسمہ میں جو پانی ہے وہ اس بات کی علامت ہے کہ اب سے ہم یسوع کے نام میں مخصوص ہو چکے ہیں۔ جب ہم اپنے خداوند یسوع مسیح کے نام میں مخصوص ہو چکے ہیں تو ہم خدا کی ہیکل بن جاتے ہیں۔ وہ گھر جس کا حزقیال ذکر کر رہا ہے، ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح وہ خدا کی ہیکل ہے، کیونکہ وہ خدا کی ہیکل ہے تو اس میں سے پانی نکل رہا ہے۔ اور اب یہ ہیکل جو ہے یہ ہم ہیں، ہم مسیح جو ہم نے خداوند یسوع مسیح کو اپنایا ہے، ہم نے خداوند یسوع مسیح کے نام میں بپتسمہ لیا ہے۔ کس طرح؟ آپ مقدس پالوس رسول کا پہلا خط کرنتھیوں کا نام اس کا 3 باب اور اس کی 16ویں آیت کو دیکھیں، کیا لکھا ہوا ہے کہ تم خدا کی ہیکل ہو اور روح خدا تم میں ساکن ہے، روح خدا تم میں ساکن ہے۔ اور اگر کوئی خدا کی ہیکل کو برباد کرے تو خدا اسے برباد کر دے گا، کیونکہ خدا کی ہیکل مقدس ہے اور وہ تم ہی ہو، ہم خدا کی ہیکل ہے۔ وہ زندہ پانی جو ہے جو ہیکل سے نکل رہا ہے وہ مسیحی ہیں۔ اب مسیحی جہاں جہاں جائیں گے یہ خوشحالی، منادی، یسوع کے نام کا پرچار اور اچھے اعمال کریں گے، کیونکہ جب اچھے اعمال کریں گے تبھی جو لوگ ہیں وہ جانیں گے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کے پیروکار ہیں، اور آسمان میں خداوند کو جلال ملے گا۔ آپ میرے ساتھ کلام کو کھولیں، مقدس متی کی انجیل اس کا 5 باب اور اس کی 16ویں آیت میں، نیک کام کس طرح کرنے؟ اسی طرح تمہاری روشنی آدمیوں کے سامنے چمکے تاکہ وہ تمہارے نیک کاموں کو دیکھیں اور تمہارے باپ کی جو آسمان پر ہے تمجید کریں۔ ضروری ہے کہ ہم نیک کام کریں، کیونکہ ہمارا خداوند یسوع مسیح جو پانی اس نے ہم میں جاری کیا ہوا ہے، وہ پھل جو ہم نے لے کر آنے ہیں، جو زرخیزی ہم نے لے کر آنی ہے، جو ہم نے کلام کو، اپنے زندہ الفاظ کو، خداوند یسوع مسیح کے الفاظ کو اپنے دل میں رکھنا ہے، تو یہ ہم پانی جو ہے اس سے دوسروں کو سیر کریں، دوسروں کی روحانی تشنگی کو پورا کریں، وہ جو پیاس ہے اس کو پورا کریں۔ اب کیونکہ ہم نے دیکھا کہ جو گھر ہے حزقیال کی کتاب میں وہ دراصل ہمارے بدن ہے، کیونکہ ہمارے بدن جو ہے وہ روح القدس کی ہیکل ہے۔ پھر جو پانی وہاں سے نکل رہا ہے دراصل وہ پانی جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح نے ہمیں دیا ہے، اور یہ پانی جو ہے اس کی وجہ سے ہم مسیح کے نام میں مخصوص ہو چکے ہیں۔ اب ہم مسیحی جو ہیں وہ خداوند یسوع مسیح کا زندہ پانی ہے، اور جہاں جہاں ہم جائیں گے ہمیں زرخیزی لے کر آنی ہے، خداوند کا کلام کو سنانا ہے، منادی کرنی ہے۔ اب تیسری بات کہ جہاں جہاں یہ پانی گیا ہے، یعنی ہم نے حزقیال کی کتاب میں پڑھا کہ جہاں جہاں یہ پانی گیا ہے وہاں پر یہ پھل لے کر آیا ہے۔ اب ہم جہاں جہاں جائیں گے ہم پھل لے کر آئیں گے، اور کون سے پھل لے کر آنے چاہیے ہمیں؟ جس کے لیے خدا کا بندہ مقدس پالوس رسول غلاطیوں کے نام خط اس کا 5 باب، میرے ساتھ کلام کو کھولیں، غلاطیوں کا نام خط اس 5 باب اور اس کی 22ویں آیت میں کون سے پھل ہم نے لے کر آنے ہیں جو حزقیال نے اشارہ کیا، جس کی نبوت وہ کر رہا ہے۔ وہ پھل کون سے ہونے چاہیے؟ محبت کا۔ مسیحی جو ہے وہ اپنی محبت کے لیے جاننے چاہیے، خوشی کا، سلامتی کا، صبر کا، مہربانی کا، نیکی کا، ایمانداری کا، حلیم کا، پرہیزگاری کا۔ ایسے کاموں کی کوئی شریعت مخالف نہیں، کیونکہ مسیحی جو ہیں وہ شریعت کی کاملیت چاہتے ہیں۔ اب ہم کرسمس کے ایام میں داخل ہو رہے ہیں، نومبر کا مہینہ آ چکا ہے، دسمبر آنے والا ہے۔ اس کرسمس کے ایام میں کوشش کریں کہ ہم اپنے جو خدا نے ہمیں فضائل دی ہیں، برکات دی ہیں، اس میں سے اپنے ان بہن بھائیوں کے لیے کچھ نہ کچھ کریں جو کسی نہ کسی چیز کے محتاج ہیں۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو برکت دے، جو خداوند کا زندہ کلام سنتے ہیں اس زندہ کلام کو جو زندہ پانی ہے اپنے دل میں رکھتے ہیں، اور یہ پانی جو ہے جب آپ خود دوسروں میں بانٹتے ہیں تو خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو برکت دے، باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔